अस्सलाम वालेकुम। अब हम जो हमारा जो पहला चैप्टर है उसके तीसरे पार्ट में इत्तलाती मौसलाती टेक्नोलॉजी से ताल्लुक़ मुख्तलिफ सैयारों की शकली क़ुव्वत मालूम करके पेशकश का एक तख्ता बनाइए। तो आपको ये नेट की मदद से जितने भी अपने मौसलाती टेक्नोलॉजी से ताल्लुक़ रखने वाले सैयारे हैं उनकी शकली क़ुव्वत का एक चार्ट बनाना है। ये आपका होमवर्क है और ये नेट पे भी तलाश कर सकते हैं आप। उसके बाद का जो पार्ट है हमारा वो है क़ुव्वत और रफ्तार, फोर्स एंड मोशन। हम जानते हैं किसी भी जिस्म की रफ्तार की कद्र या हरकत की सिमत में तब्दीली पैदा करने के लिए इस पर क़ुव्वत का अमल करना ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर एक बॉलर बॉलिंग कर रहा है, बराबर है, हम बैटिंग कर रहे हैं और जब हमारी बैट की मदद से हम क्या करते, एक क़ुव्वत लगाते बॉल पर और क़ुव्वत लगाकर हम उसकी सिमत भी तब्दील कर सकते। मिसाल के तौर पर हमको विकेट कीपर के ऊपर से मारना है या स्लिप में अगर कोई प्लेयर ना रहे वहाँ से कट करना है। तो ये जो जगह है ये जो है इसकी मदद से अपने बैट की मदद से क़ुव्वत लगा के उसको क्या दिए, सिमत दिए। या फिर ज़्यादा क़ुव्वत लगा के अपन वो बॉल पे 6 या 4 भी मार सकते। तो ये चीज़ों से क्या पता चलता कि हम क़ुव्वत लगाकर किसी भी जिस्म की कद्र या हरकत की सिमत में तब्दीली कर सकते हैं। तो अब यहाँ देखिए आप, अपन ने मिसाल देखी क्रिकेट की, दूसरी मिसाल आप कैरम बोर्ड की भी ले सकते है ना। कैरम बोर्ड के अंदर भी अपन क्या करते, स्ट्राइकर की मदद से जो गोटी रहती उस पर फोर्स अप्लाई करते, उसको मुख्तलिफ डायरेक्शन देते, उसको मुख्तलिफ सिमत देते, बराबर है। अब ये तो मिसाल हो गई कि क़ुव्वत लगा के सिमत तब्दील कर सकते। अब दूसरी मिसाल ये है कि रफ्तार की कद्र यानी रफ्तार किस तरीके से इजाफा कर सकते हैं अपन क़ुव्वत लगा के। मिसाल के तौर पर हम जब गाड़ी चलाते, 2 व्हीलर 4 व्हीलर या कोई भी गाड़ी, तो पहली गियर में रहती तो उसकी रफ्तार कम रहती, फिर अपन क्या करते, उसका गियर शिफ्ट करते, सेकंड गियर में, थर्ड गियर में, फोर्थ गियर में। तो अपन क्या कर रहे हैं, उसको एक्स्ट्रा फोर्स अप्लाई कर रहा है उस पर, बराबर है, इंजन की मदद से। तो जैसी जैसी हम उसको एक्स्ट्रा फोर्स अप्लाई कर रहे हैं तो क्या हो रहा है कि जो गाड़ी की जो रफ्तार है वो क्या होते जा रही है, बढ़ते जा रही है। मतलब क्या हुआ कि अगर किसी जिस्म पर हमने क़ुव्वत लगाए तो उसकी सिमत भी तब्दील हो सकती, उसकी कद्र भी तब्दील हो सकती। एक और है, और दूसरी मिसाल हम ब्रेक अप्लाई कर रहे हैं, मतलब उसकी मुखालिफ सिमत में एक क़ुव्वत अप्लाई कर रहे हैं या उसकी रफ्तार में मज़ाहमत पैदा कर रहे हैं जिसकी वजह से उसकी रफ्तार कम कम होते जा रही है। ठीक है, तो ये हो गए क़ुव्वत और रफ्तार के आपस में ताल्लुकात, रिलेशन। अब देखेंगे अपन, आइए ज़रा याद कीजिए, ये न्यूटन के कानून के मुताबिक है। न्यूटन की हरकत के कवानीन कौन कौन से हैं? तो अब सभी को मालूम है आप लोगों को कि न्यूटन के कितने कानून थे, 3। अब वो 3 कानून कौन कौन से है ना, वो हमको मालूम होना चाहिए। तो वो कानून जो है, पहला कानून जो है जिसे अपन न्यूटन के हरकत से मुतालिक 3 कवानीन, तो उसमें से जो पहला कानून है वो ये है कि किसी जिस्म पर अगर बैरूनी क़ुव्वत अमल ना करे, एक जिस्म है उसके ऊपर अगर कोई क़ुव्वत अमल नहीं कर रही है, तब वो हालत सुकून में है तो हालत सुकून में ही रहेगा, और हालत हरकत में है तो हालत हरकत में ही रहेगा। ठीक है, अगर वो खते मुस्तकीम में यकसा रफ्तार से हरकत कर रहा है तो फिर वो खते मुस्तकीम में यकसा रफ्तार से हरकत करता रहेगा। ठीक है, फिर हमारे दिमाग में ख्याल आना चाहिए कि अगर कोई जिस्म हालत हरकत में है तो हालत हरकत में ही रहेगा, ये बोल रहे, फिर ऐसा क्यों होता कि एक मखसूस वक्फे के बाद हमारी जो साइकिल है वो क्या हो जाती, हम पैडल मारते तो थोड़ी देर के बाद क्या होती हो, धीरे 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 उसकी हरकत क्या होती जाती,
कम कम होते जाती। और अभी अपन क्या पढ़ रहे हैं कि उसकी हरकत क्या होती, धीरे धीरे कांस्टेंट रहती है। अगर उस पे तो उस वक्त जो है गाड़ी के जो टायर है और जो रोड है उन दोनों के दरमियान कौन सी हरकत रहती, फ्रिक्शनल फोर्स रहती, मज़ाहमत की कुवत रहती, जिसकी वजह से जो रगड़ की कुवत रहती, मज़ाहमत नहीं बोलेंगे उसको अपन, रगड़ की कुवत जो रहती वो क्या करती, उसकी रफ्तार को धीरे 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 कम करती। और बगैर रगड़ के हम जिंदगी का तस्वुर भी नहीं कर सकते। ये हो गया पहला कानून। दूसरा, किसी भी जिस्म के, ये आप ये कानून जो है तीनों ये लिख लो, किसी भी जिस्म के मियारे हरकत की तब्दीली की शरह उस जिस्म पर अमल करने वाली कुव्वत के रास्त तनासुब होती है और ये तब्दीली अमल करने वाली कुव्वत की सिमत में होती है। मियारे हरकत की तब्दीली की शरह को कुव्वत कहते हैं और मियारे कुव्वत का ज़ाब्ता क्या है, F बराबर ma। इसका ज़ाब्ता क्या है, F बराबर ma। आप चाहे तो इस ज़ाब्ते को लिख भी सकते और इसको समझ भी सकते। वैसे तो आपने समझ लिए नौम जमात के अंदर, फिर भी मैं एक बार तब आपको बता देता हूँ कि मियारे हरकत का जो ज़ाब्ता है वो है F बराबर ma। यहाँ m बोले तो इसकी कमियत है, मास है, a एक्सेलरेशन है, असरा कमियत की इकाई किलोग्राम है और असरा की इकाई मीटर पर सेकंड की कुव्वत 2 है। इकाइयाँ बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हमारे साइंस में, इसलिए इसको अच्छे से समझना है। ठीक है, तो ये मियारे हरकत की तब्दीली की शरह, जैसे एक जिस्म है जिस पे अपन ने कुव्वत लगाया, जितनी ज्यादा कुव्वत लगाएंगे इस जिस्म में उतना ज्यादा असरा पैदा होगा। यानी मियारे हरकत की तब्दीली की शरह को अपन क्या कहते हैं, कुव्वत कहते हैं। अब जैसे कुव्वत लगाया तो इसमें क्या होगा, रफ्तार में तब्दीली होगी, रफ्तार में तब्दीली की वजह से असरा पैदा होगा। ठीक है, इसको बोलते हैं अपन मियारे हरकत की तब्दीली की शरह को कुव्वत कहते हैं। F बराबर ma, शॉर्ट में अपने को लिखना है तो इसकी इकाई रहेंगी किलोग्राम और मीटर पर सेकंड की कुव्वत 2 और SI निजाम में इसकी इकाई है न्यूटन। ये हो गया कुव्वत न्यूटन के दूसरे कानून के बारे में। अब अपन देखेंगे न्यूटन का तीसरा कानून, थर्ड लॉ, जिसका काम हमको यहाँ पर भी पढ़ने वाला है दायरवी हरकत के अंदर। तीसरा कानून क्या है, ये तीसरा कानून ये है कि हर अमल का रद्द अमल मसावी, मुखालिफ और बैक वक्त होता है। बात, सवाल को, ये तारीफ को मुकम्मल लिखना है। किसी भी या हर अमल का रद्द अमल मसावी, मुखालिफ और बैक वक्त होता है। ये हो गए न्यूटन के तीनों कानून। अब ये बताया उसने दायरवी हरकत, आगे का जो पार्ट है हमारा दायरवी हरकत, सर्कुलर मोशन और सेंट्रीपिटल फोर्स, मरकज़जू कुव्वत, इसके बारे में एक पूरा का पूरा चैप्टर है आपको 11th या 12th के अंदर। आप PDF बुक डाउनलोड करके चेक भी कर सकते। अपने को सिर्फ इंट्रोडक्शन का पार्ट है कि मरकज़जू कुव्वत समझ में आ जाना है ना, दायरवी हरकत किसे कहते हैं वो समझ में आ जाना, तो ये सब पार्ट है हमारे। तो आइए समझ ले, बराबर है। एक डोरी के सिरे पे एक पत्थर बांधिए, पत्थर बांध के अभी एक्टिविटी करना है आपको, और दूसरी डोरी का जो सिरा है उसको हाथ में पकड़ना है और उसको गोल गोल घुमाना है। जब आप उसको गोल गोल घुमाएंगे इस तरीके से, ये जैसा ये शक्ल के अंदर बताया गया है, ये पत्थर, ये दूसरा जो सिरा है डोरी का इन्होंने पकड़ा है, एक सिरे पे ये क्या है, पत्थर है ना, तो दूसरा सिरा है पत्थर। अब इसको गोल गोल घुमा रहे हैं, गोल घुमाने के बाद अपन देख रहे हैं कि ये जो डोरी है इसको अपन अपनी जानिब खींच रहे हैं इस तरीके से। तो ये जो पत्थर जो दायरवी सिमत में गोल गोल घूम रहा है, तो इसकी इस हरकत को हम क्या कहते हैं, दायरवी हरकत कहते। कौन सी हरकत कहते, दायरवी हरकत कहते। या फिर जब हम गाड़ी में बैठे हुए और गाड़ी टर्न लेती, तो जब तक कि अपनी गाड़ी टर्न तक घूमती रहती, जैसे अपन ऐसा रोड आता थोड़ा टर्न वाला है ना, तो गाड़ी जब टर्न पर यहाँ घूमती, अपनी बस या अपनी गाड़ी जो भी है, तो हमारी उस वक्त तक जो हरकत रहती है हमारी भी, वो भी कौन सी हरकत रहती, दायरवी हरकत रहती, और हम इस सिमत में फेंके जाते। तो आपने देखे होंगे गाड़ी जब इधर टर्न करती तो हम मुखालिफ सिमत में, हम उधर साइड विंडो के साइड फेंके जाएंगे, और उस साइड करेंगे तो अपोजिट साइड में। हाँ, तो ये समझना है
تو یہ جو جب بھی تھوڑا سا ٹرن ہو جائے، ٹرن والا روڈ رہے گا، یا آپ نے ایک دائرہ بنائے اس پر بھی آپ دوڑ رہے ہیں، تو آپ کی یہ بھی حرکت کیا کہلائیں گی؟ دائروی حرکت کہلائیں گی۔ کیا کہلائیں گی؟ دائروی حرکت۔ آپ نے دیکھے ہوں گے بائک چلانے والے، اب بائک چلانے والے جب، یا بائک یا سائیکل آپ نے چلائے ہوں گے، تو جب ٹرن پر کرتے اپن ایسی گاڑی، جیسے یہ ایک سرکولر روڈ آ گیا مثال کے طور پر ایسے، اب یہاں پر اپن کیا کر رہے ہیں؟ ہماری بائک چلا رہے ہیں، یہ بائک پر بیٹھے اپن اور یہ چل رہی، تو یہ جب چلتے وقت اپن کیا کرتے؟ ہماری بائک کو اس سائڈ جھکاتے ٹرن پر۔ کیوں جھکاتے؟ تاکہ ہم اپنے آپ کو کون سی قوت؟ مرکز کی جانب جھکاتے۔ کون سی قوت حاصل کرنے کے لیے؟ مرکز جو قوت حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو کیا کرتے ہیں؟ ہم تھوڑا سا جھکاتے، پورا نہیں جھکانا ہے، پورا جھکائیں گے تو ہم سلپ ہو جائیں گے، تو تھوڑا سا جھکاتے تاکہ ہم کو ایک قوت ملے۔ آپ نے سائیکل چلائے ہوں گے، اگر ٹرن پر تھوڑی سپیڈ پہ، اور وہاں لکھا ہوا بھی رہتا ہے کہ اس کی سپیڈ لمٹ کتنی ہے، بائک چلائے ہوں گے، تو آپ دیکھتے کہ ٹرن پر ہم تھوڑی سی ہلکی سی گاڑی اپنے آپ کو، ہمارا جو سر ہے تھوڑا سا جھکاتے۔ کیوں جھکاتے؟ تاکہ ہم کو مرکز جو قوت حاصل ہو۔ اب یہی چیز کو اس کے اندر سمجھایا گیا کہ جب ہم پتھر کو، جب یہ دائروی مدار کے اندر گھومتا، تو ہم یہ جو ڈوری ہے اس کو اپنی جانب کھینچتے، اپنی جانب کھینچتے، مطلب یہاں پر یہ ڈوری کو ہم کون سی قوت پرووائڈ کرتے؟ مرکز جو قوت۔ کون سی قوت پرووائڈ کرتے اس پتھر کو؟ مرکز جو قوت پرووائڈ کرتے۔ اور جیسا ہم نیوٹن کے تیسرے قانون میں پڑھتے کہ عمل اور رد عمل مساوی اور مخالف سمت میں ہوتا ہے، تو اسی وقت جو ہے اس کے اندر ایک دوسری قوت پیدا ہوتی ہے اس کے مخالف سمت میں، جس کو ہم سینٹریفیوگل، اور اردو میں بولیں گے مرکز گریز قوت، جو کہ مرکز کے پرے ہے۔ جیسے مثال کے طور پر ایک میں نے بتایا کہ جب اپن پتھر کو یہ دائروی مدار میں گھمائیں گے، تو ایک قوت جو ہے مرکز کی جانب اے سے لے کر او کی جانب عمل کریں گے، جس کو اپن کیا بولیں گے؟ مرکز جو قوت۔ لیکن اسی وقت ایک قوت اس جانب بھی عمل کریں گے، کیونکہ ہم نے ابھی نیوٹن کے تیسرے قانون سے پڑھے کہ عمل اور رد عمل مساوی اور مخالف سمت میں ہوتا ہے، تو اس کے اوپر جو قوت عمل کریں گی وہ کریں گی سینٹریفیوگل فورس، مرکز گریز قوت۔ کیا قوت کہتے ہیں اپن؟ مرکز گریز قوت۔ اگر یہ دونوں قوتیں آپس میں ایک دوسرے کو متوازن کرتی ہے تو یہ پتھر جو ہے دائروی مدار میں آسانی سے گھومے گا۔ اگر یہ دونوں میں سے ایک بھی قوت غیر متوازن ہو جاتی، ان کا بیلنس اگر بگڑ جاتا، تو یہ بھی ہو سکتا کہ یہ جو ڈوری ہے یہ ٹوٹ جائے، یا یہ ہو سکتا کہ یہ پتھر سیدھا ہماری جانب آ جائے۔ مطلب یہ پتھر کو دائروی مدار میں گھومنے کے لیے عمل اور رد عمل کی جو دونوں قوتیں ہیں، ان کا متوازن ہونا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، یہ اس کے اندر بتایا گیا۔ یہ دیکھو اس کی سمت کون سی ہے؟ اس پتھر پر آپ کوئی قوت لگا رہے ہیں، اس کی سمت کون سی ہے؟ مطلب پتھر کو آپ اپنی طرف کھینچ رہے ہیں، مطلب اس کے اوپر کون سی قوت لگ رہی؟ مرکز کی جانب قوت لگ رہی، اور مرکز کی جانب قوت لگنے کی وجہ سے اس قوت کو اپن کیا کہتے ہیں؟ مرکز جو قوت، اور انگلش میں اسے کہتے ہیں سینٹریپیٹل فورس۔ اور جو اس کے مخالف سمت میں عمل کریں گی اسے کہیں گے سینٹریفیوگل فورس، یعنی مرکز گریز قوت، جو کہ مرکز کے پرے رہتی۔ ٹھیک ہے، اگر یہ دونوں آپس میں متوازن رہے گی تبھی وہ پتھر دائروی مدار میں برابر گھومے گا۔ یہ مرکز جو قوت کے بارے میں ہم کو بتایا گیا۔ اب مثال کے طور پر یہ پتھر یہاں سے دھوکے سے چھوٹ جاتا ہے مقام اے سے، تو یہ اس کی مماسی سمت ہے، برابر ہے۔ تو اس بات سے اور کلیئر ہوتا کہ سائنس کو ہم بغیر میتھمیٹکس کے نالج کے پڑھ نہیں سکتے۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ 11-12 کے اندر آپ کو سائنس میں اچھے نمبرات ملے تو آپ کو میتھمیٹکس میں بھی محنت کرنا پڑے گی۔ تو دیکھو یہ مماس، اگر یہاں سے چھوٹا پتھر تو اس کی سمت ہمیشہ کیسی رہیں گی؟ مماسی سمت رہیں گی۔ بی مقام سے چھوٹے گا تو یہ اس کی مماسی سمت رہیں گی، رفتار کی سمت، یہ اس کی رفتار کی سمت رہیں گی۔ اگر پتھر چھوٹا تو ادھر جائیں گا، یہاں سے چھوٹا تو ادھر جائیں گا، اور یہ مقام سی سے اگر پتھر چھوٹا تو ادھر جائیں گا، یہ کہلاتی ہے اس کی رفتار کی سمت۔ یہ بتایا گیا اس کے اندر، ٹھیک ہے۔ اور وہی چیز ہم کو یہاں بتائی گئی، یہ دیکھو آپ پتھر کو اپنی جانب کھینچ رہے، مطلب اس پر کون سی قوت لگا رہے؟ مرکز جو قوت لگا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کا یہ جو پارٹ ہے
آپ جانتے ہیں یہ زمین کا قدرتی ذیلی سیارہ چاند زمین کے اطراف ایک مخصوص مدار میں گردش کرتا ہے، برابر ہے، وہاں تو کوئی ڈوری وغیرہ نظر نہیں آتی، یعنی اس کی سمت مسلسل تبدیل ہوتی رہتی، اس کی جو سمت ہے اس کو اس طریقے سے سمجھ سکتے ہیں کہ یہ ہماری زمین ہے اور یہ چاند ہے، چاند جو ہے زمین کے اطراف دائروی مدار میں گردش کر رہا ہے۔ تو ایسی حالت میں کیا ہوا، اس کی سمت میں کیا ہو رہی تبدیل، اس قوت کی سمت کون سی ہوں گی، برابر ہے۔ اگر ایسی قوت نہ ہوتی تو پھر چاند کی حرکت کیسی ہوتی، اگر قوت ہی نہیں رہتی پاسبل تھا کہ ان کی حرکت کرنا، پاسبل نہیں تھا۔ کیا ہمارے نظام شمسی کے دوسرے سیارے سورج کے اطراف ایسے ہی گھومتے ہیں؟ تو نیوٹن صاحب نے جو قانون پیش کیے تھے کہ ہر دو اجسام کے درمیان ایک مخصوص قوت عمل کرتی ہے، جسے انہوں نے کیا بولے تھے، کائناتی قوت بولے تھے، جو کہ ہر دو اجسام کے درمیان موجود ہے۔ یہی قوت جو ہے زمین اور چاند کے درمیان بھی ہے، یہی قوت زمین اور سورج کے درمیان بھی ہے۔ کائنات میں ہر دو اجسام کے درمیان یہ قوتیں موجود ہے، کیا ان پر بھی ایسی قوت عمل کرتی ہے اور ان کی سمت کیا ہوگی؟ پچھلی سرگرمی، مثال اور سوالوں پر غور کرنے سے ذہن میں آتا ہے کہ چاند کو زمین کے اطراف مدار میں گردش کرنے پر اس کا قوت کا اثر کرنا ضروری ہے۔ یہ قوت زمین سے عمل کرتی ہوں گی اور چاند کو اپنی جانب کشش کر رہی ہوگی، اسی طرح سورج بھی زمین کے ساتھ تمام سیاروں کو اپنی طرف کشش کرتا ہے۔ اب یہ ہے کیپلر کے قوانین، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، یہ آپ کو 11th-12th کے اندر بھی ہے۔ کیپلر کے قوانین، یہ جو کیپلر کے قوانین ہیں، اپن اس کے بعد کا جو پارٹ ہے اس کے اندر کیپلر کے قوانین دیکھیں گے، اس کے بعد یہ جو سرگرمی ہے، یہ سرگرمی بھی اپن کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ فی الحال اتنا ہی، اللہ حافظ۔